बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। असहाबे कहफ का गार दरियाफ्त कर लिया गया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि यहूदी उसे दुनिया से क्यों छुपाना चाहते हैं। इराक के चरवाहे ने क्या देखा? आज की इस वीडियो में आपको असहाबे कहफ और उनसे जुड़े वाकयात के बारे में बताएंगे। और दोस्तों आपको ये भी बताएंगे कि इस गार के बारे में यहूदी क्यों खामोश रहना और रखना चाहते हैं। और दोस्तों इसके अलावा आज की वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि असहाबे कहफ और दज्जाल का क्या मामला है। इस हवाले से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल #सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया पे जरूर शेयर कीजिएगा ताकि ये अहम मालूमात आपके दोस्तों तक भी पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। दोस्तों हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के बाद ईसाइयों का हाल बेहद खराब और निहायत अबतर हो गया। लोग बुत परस्ती करने लगे और दूसरों को भी बुत परस्ती पर मजबूर करने लगे। खसूसन उनका एक बादशाह दक्यानूस तो इस कदर जालिम था कि जो शख्स बुत परस्ती से इनकार करता था ये उसको कत्ल कर डालता था। असहाबे कहफ शहरे अफसोस के शोरफा थे जो बादशाह के मुअज्जज दरबारी भी थे, मगर ये लोग साहिबे ईमान और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। दक्यानूस के जुल्म जबर से परेशान होकर ये लोग अपना ईमान बचाने के लिए उसके दरबार से भाग निकले और करीब के पहाड़ में एक गार के अंदर पनाह गजीन हुए और सो गए तो 300 बरस से ज्यादा अरसे तक इसी हाल में सोते रह गए। दक्यानूस ने जब उन लोगों को तलाश कराया और उसको मालूम हुआ कि ये लोग गार के अंदर हैं तो वो बेहद नाराज हुआ और फरते गैजो गजब में ये हुक्म दे दिया कि गार को एक संगीन दीवार उठाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग उसी में रहकर मर जाएं और वही गार उन लोगों की कब्र बन जाए। मगर दक्यानूस ने जिस शख्स के स्पुर्द ये काम किया था वो बहुत ही नेक दिल और साहिबे ईमान आदमी था। उसने असहाबे कहफ के नाम, उनकी तादाद और उनका पूरा वाकया एक तख्ती पर लिखवा कर तांबे के संदूक के अंदर रखकर दीवार की बुनियाद में रख दिया और इसी तरह की एक तख्ती शाही खजाना में भी महफूज करा दी। कुछ दिनों के बाद दक्यानूस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रहीं, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर बादशाह जिसका नाम बैदरूस था तख्त नशीन हुआ, जिसने 68 साल तक बहुत शान शौकत के साथ हुकूमत की। उसके दौर में मजहबी फिरका बंदी शुरू हो गई और बाज लोग मरने के बाद उठने और कयामत का इनकार करने लगे। कौम का ये हाल देखकर बादशाह रंजो गम में डूब गया और वो तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर अल्लाह ताला के दरबार में नहायत बेकरारी के साथ गिरिया जारी करके दुआएं मांगने लगा कि या अल्लाह कोई ऐसी निशानी जाहिर फरमा दे ताकि लोगों को मरने के बाद जिंदा होकर उठने और कयामत का यकीन हो जाए। बादशाह की ये दुआ कबूल हो गई और अचानक बकरियों के एक चरवाहे ने अपनी बकरियों को ठहराने के लिए उसी गार को मुंतखब किया और दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही लोगों पर ऐसी हैबत और दहशत सवार हो गई कि दीवार गिराने वाले लर्जा बरंदाम होकर वहां से भाग गए और असहाबे कहफ बाहुक्म इलाही अपनी नींद से बेदार होकर उठ बैठे और एक दूसरे से सलामो कलाम में मशगूल हो गए और नमाज भी अदा कर ली। जब उन लोगों को भूख लगी तो उन लोगों ने अपने एक साथी यमलेखा से कहा कि तुम बाजार जाकर कुछ खाना लाओ और नहायत खामोशी से ये भी मालूम करो कि दक्यानूस हम लोगों के बारे में क्या इरादा रखता है। यमलेखा गार से निकलकर बाजार गए और ये देखकर हैरान रह गए कि शहर में हर तरफ इस्लाम का चर्चा है और लोग एलानिया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ रहे हैं। यमलेखा ये मंजर देखकर महवे हैरत हो गए कि इलाही ये माजरा क्या है कि इस शहर में तो ईमान और इस्लाम का नाम लेना भी जुर्म था, आज ये इनकलाब कहां से और क्यों कर आ गया। फिर ये एक नाबनाई की दुकान पर खाना लेने गए और दक्यानूसी जमाने का रुपया दुकानदार को दिया जिसका चलन बंद हो चुका था, बल्कि कोई सिक्के का देखने वाला भी बाकी नहीं रह गया था। दुकानदार को शुबा हुआ कि शायद उस शख्स को कोई पुराना खजाना मिल गया है। चुनाचे दुकानदार ने उनको हुकाम के स्पुर्द कर दिया और हुकाम ने उनसे खजाने के बारे में पूछगुछ शुरू कर दी और कहा कि बताओ खजाना कहाँ है। यमलेखा ने कहा कि कोई खजाना नहीं है, ये हमारा ही रुपया है। हुकाम ने कहा कि हम किस तरह मान लें कि रुपया तुम्हारा है, ये सिक्का 300 बरस पुराना है और बरसों गुजर गए कि इस सिक्के का चलन बंद हो गया और तुम अभी जवान हो, लिहाजा साफ साफ बताओ ताकि मामला हल हो जाए।
یہ سن کر یملخا نے کہا کہ تم لوگ یہ بتاؤ کہ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے۔ حکام نے کہا کہ آج روئے زمین پر اس نام کا کوئی بادشاہ نہیں ہے۔ ہاں، سینکڑوں برس گزر گئے کہ اس نام کا ایک بے ایمان بادشاہ گزرا ہے جو بت پرست تھا۔ یملخا نے کہا کہ ابھی کل ہی تو ہم لوگ اس کے خوف سے اپنے ایمان اور جان کو بچا کر بھاگے ہیں۔ میرے ساتھی قریب ہی کے ایک غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چلو، میں تم لوگوں کو ان سے ملا دوں۔ چنانچہ حکام اور عمائدین شہر کثیر تعداد میں اس غار کے پاس پہنچے۔ اصحاب کہف یملخا کے انتظار میں تھے۔ جب ان کی واپسی میں دیر ہوئی تو ان لوگوں نے یہ خیال کر لیا کہ شاید یملخا گرفتار ہو گئے، اور جب غار کے منہ پر بہت سے آدمیوں کا شور و غوغا ان لوگوں نے سنا تو سمجھ بیٹھے کہ غالباً دقیانوس کی فوج ہماری گرفتاری کے لیے آن پہنچی ہے۔ تو یہ لوگ نہایت اخلاص کے ساتھ ذکر الہی اور توبہ و استغفار میں مشغول ہو گئے۔ حکام نے غار پر پہنچ کر تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھا تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا، اور یہ بھی تحریر تھا کہ یہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ تو دقیانوس نے خبر پا کر ایک دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا ہے۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی بھی یہ غار کھلے تو لوگ اصحاب کہف کے حال پر مطلع ہو جائیں۔ حکام تختے کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے، اور ان لوگوں نے اپنے بادشاہ بیدروس کو اس واقعے کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بیدروس بادشاہ اپنے امراء اور عمائدین شہر کو ساتھ لے کر غار کے پاس پہنچا تو اصحاب کہف نے غار سے نکل کر بادشاہ سے معانقہ کیا اور اپنی سرگزشت بیان کی۔ بیدروس بادشاہ سجدے میں گر کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا کہ میری دعا قبول ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی ظاہر کر دی جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر شخص کو یقین ہو گیا۔ اصحاب کہف بادشاہ کو دعائیں دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ تیری بادشاہی کی حفاظت فرمائے، اب ہم تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر اصحاب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے، اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وفات دے دی۔ بادشاہ بیدروس نے سال کی لکڑی کا صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی مقدس لاشوں کو اس میں رکھوا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا ایسا روب لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیا کہ کسی کی یہ مجال نہیں کہ غار کے منہ تک جا سکے۔ اسی طرح اصحاب کہف کی لاشوں کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے سامان کر دیا۔ پھر بیدروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا کہ تمام شہر والے اس دن عید کی طرح زیارت کے لیے آیا کریں۔ یہ واقعہ تفسیر خازن کے حوالے سے پیش کیا گیا ہے۔ اصحاب کہف کی تعداد میں جب لوگوں کا اختلاف ہوا تو اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کی یہ آیت نازل فرمائی، تم فرماؤ میرا رب ان کی گنتی خوب جانتا ہے، انہیں نہیں جانتے مگر تھوڑے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں انہی کم لوگوں میں سے ہوں جو اصحاب کہف کی تعداد کو جانتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اصحاب کہف کی تعداد 7 ہے اور 8واں ان کا کتا ہے۔ دوستو، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا حال بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، کیا تمہیں معلوم ہوا کہ پہاڑ کی کھو اور جنگل کے کنارے والے ہماری ایک عجیب نشانی تھے؟ جب ان جوانوں نے غار میں پناہ لی پھر بولے، اے ہمارے رب ہمیں اپنے پاس سے رحمت دے اور ہمارے کام میں ہمارے لیے راہ یابی کے سامان کر، تو ہم نے اس غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی برس تھپکا۔ پھر ہم نے انہیں جگایا کہ دیکھیں 2 گروہوں میں کون ان کے ٹھہرنے کی مدت زیادہ ٹھیک بتاتا ہے، ہم ان کا ٹھیک ٹھاک حال تمہیں سنائیں۔ وہ کچھ جوان تھے کہ اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کو ہدایت بڑھائی۔ اس سے اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا پورا حال بیان فرمایا ہے۔ دوستو، آپ لوگوں کے ذہن میں ایک سوال ہوگا کہ اصحاب کہف کے نام کیا ہیں، تو آپ کو بتاتا چلوں کہ ان میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان کے نام یہ ہیں، یملخا، مکشلینا، مشلینا، مرنوش، دبرنوش، شازنوش، اور 7واں چرواہا تھا جو ان لوگوں کے ساتھ ہو گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا ذکر نہیں فرمایا، اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا، اور ان لوگوں کے شہر کا نام افسوس تھا، اور ظالم بادشاہ کا نام دقیانوس تھا۔ بہوالا مدارک التنزیل اور تفسیری ساوی میں لکھا ہے کہ اصحاب کہف کے نام یہ ہیں، مکسملینا، یملخا، توس، نینوس، ساریونس، ذوالنواس، فلسطیونس، یہ آخری چرواہے تھے جو راستے میں ساتھ لیے ہوئے تھے، اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا۔ دوستو، اگر بات کی جائے کہ اصحاب کہف کتنے دنوں تک سوتے رہے تو دوستو اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں ارشاد فرمایا، اور وہ اپنے غار میں 309 برس ٹھہرے۔ تو کفار کہنے لگے کہ ہم 300 برس کے متعلق تو جانتے ہیں،
کہ असहाब कहफ इतनी मुद्दत तक गार में रहे मगर हम 9 बरस को नहीं जानते। तो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग शमसी साल जोड़ रहे हो और कुरान मजीद ने कमरी साल के हिसाब से मुद्दत बयान की है और शमसी साल के हर 100 बरस में 3 साल कमरी बढ़ जाते हैं, तो इसी वजह से 309 साल की ये मुद्दत बनती है। सो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, जो असहाबे कहफ के बारे में थी, जिनके बारे में कुरान पाक की एक सूरत सूरह कहफ भी नाजिल हुई है। दोस्तों, इसीलिए जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ने की बहुत बड़ी फजीलत है। हजरत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ी तो उस जुमे से दूसरे जुमे तक इसके लिए नूर को रोशन कर दिया जाता है। सो इस हदीस से मालूम होता है कि सूरह कहफ को जुमा के दिन के साथ कोई खास मुनासबत है, जिसकी वजह से उस दिन में इसकी तिलावत के लिए खसूसियत के साथ तरगीब दी गई है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारका है, जिस शख्स ने जुमा के दिन सूरह कहफ की तिलावत की, क़यामत के दिन उसके कदमों तले से रोशनी फूटेगी जो आसमान की बुलंदी तक चली जाएगी और उस शख्स को क़यामत के अंधेरों में रोशन कर देगी और इसी के 2 जुमों के दरमियान तमाम गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। एक और रिवायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही से मनकूल है। आपने फरमाया, जो शख्स सूरह कहफ की 10 आयात हिफ्ज करेगा उसे दज्जाल नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा और जो शख्स इस सूरत की आखिरी आयात हिफ्ज करेगा रोजे क़यामत ये इसके लिए रोशनी बन जाएगी। तो दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आपने मुझे ये जरूर बताना है कि क्या आप जुमे के दिन सूरह कहफ की तिलावत करते हैं। अगर नहीं करते तो आइए आज से अहद करते हैं कि इंशाअल्लाह आइंदा हर जुमे को सूरह कहफ की तिलावत जरूर करेंगे। दोस्तों, आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन की सही समझ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए।